समाज से है तो गैर मुस्लिम, लेकिन अल्लाह अकबर वो इज्तिमाई निकाह करवाता है, गरीबों को तलाश करता है, गांव गांव जाता है, गरीब बच्चियां तलाश हो गई, सबको जहेज भी देता है, बरातियों को खाना भी देता है, कपड़े भी देता है, बर्तन भी देता है। वो ये नहीं देखता कि ये हिंदू की बेटी है। आज कुछ लोग अल्लाह अकबर कबीरा नफरत की बात कर रहे हैं, हिंदुस्तान को बांटने की कोशिश कर रहे हैं, मुसलमान देख करके अल्लाह अकबर मॉब लिंचिंग कर रहे। अभी जयपुर में एक माँ का लाल छीन लिया, नाम इकबाल था, उस नौजवान से नाम पूछा मार दिया। ओ जालिमो याद रखना, हमारी देशभक्ति पे अल्लाह अकबर तुम शक करते हो, हमारी देश प्रेमी पे तुम शक करते हो। मैं तो कहता हूँ मेरी कौम के नौजवानों को अलग कर दो, मेरी कौम के नौजवानों को, बुजुर्गों को अलग कर दो। ये जितने मसाजिद के इमाम हैं, जितने मदारिस के मुदर्रिसीन हैं, मदरसे में पढ़ने वाले तलबा हैं, ये कुरान के हाफिज, हुजूर की शरीयत के आलिम हैं, अगर तुम हमारी देशभक्ति पे शक करते हो, हम तो कहते हैं हमारे देश की जो आर्मी है, हमारे देश की जो फौज है, उन्हें पीछे कर दो और हमें आगे करके एक मर्तबा देखो तो सही। इन हाफिजों को एक मर्तबा आगे करके देखो तो सही, उलमा को एक मर्तबा आगे करके देखो तो सही। तुम्हें पता चल जाएगा ये उलमा अपने देश के लिए, अपने मुल्क के लिए दुश्मन की गर्दन काटना भी जानते हैं, जान लेना भी जानते हैं, और देश के लिए अपनी जान देना भी जानते हैं। नारे तकबीर, नारे रिसालत, नारे गौसियत, मसलके आला हजरत, उलमाए अहले सुन्नत, हजरत अल्लामा मौलाना नासिम रजा मंसरी, सुभान अल्लाह सुभान अल्लाह। कुछ है शरपसंद, कुछ है गुंडे, कुछ है बदतमीज जो भारत की छवि खराब करना चाहते हैं, मॉब लिंचिंग कर रहे हैं। लेकिन ऐसे भी मेंबर ऑफ पार्लियामेंट हैं जो है गैर मुस्लिम लेकिन सबकी बेटियों की शादियां करा रहे हैं। नारे तकबीर, नारे रिसालत, मसलके आला हजरत। बस हजरत की तकरीर मेरे बाद इंशाल्लाह फौरन होगी। फारूक भाई आप समाप्त करेंगे, तवज्जो फरमाएं। हाशिम भाई तवज्जो फरमाएं। अज़ीज़ान मिल्लत इस्लामिया, तो कुछ लोग हैं शरपसंद जो माहौल बिगाड़ना चाहते हैं, लेकिन आपसे मैं गुजारिश करूंगा नफरत का जवाब मोहब्बत से दीजिए। नफरत का जवाब किससे देना बोलो? मोहब्बत से देना है। कुछ लोग बदतमीज है, अच्छे लोग भी तो हैं। वो अल्लाह अकबर बीजेपी का सांसद, लेकिन वो शादी करा था, इज्तिमाई शादी, सबकी चेहरा देख के नहीं, गरीब देख के करा था। मुस्लिमों की बेटियों की भी शादी होती है यार, चुल्लू भर पानी में डूब के मर जाना चाहिए। ऐसा नहीं है मुसलमान गरीब हैं, मुसलमानों में करोड़पति नहीं है, मुसलमानों में करोड़पति छोड़ो अरबपति भी हैं। अभी पीछे हिजाब का मामला चला, लेकिन लड़कियां जो पढ़ती थी, हमारी बेटियां, उनका हिजाब उतारने की बात की गई। आपने देखा कर्नाटक में वो मुस्कान नाम की बेटी ने नारा लगाया, उसने साबित किया कि मुसलमान बेटियां कल भी शेरनी थी, आज भी शेरनी हैं। और मुसलमान ये बेटे जो लड़के जो ना, ये कल भी शेर थे, आज भी शेर है, लेकिन ये खो चुके हैं, अपने आप को पहचान नहीं पा रहे हैं हम क्या हैं। जिस दिन पहचान लेंगे ना, जिस दिन इन्हें शऊर आ जाएगा, काया पलट कर रख देंगे, इनकलाब आ जाएगा। अज़ीज़ान मिल्लत इस्लामिया, तो मुसलमान कभी हाई कोर्ट जा रहे थे, कभी सुप्रीम कोर्ट जा रहे थे। बोले साहब ऐसा नहीं होना चाहिए, ये तो मतलब क्या है, जमहूरियत है हिंदुस्तान के अंदर, यहाँ तो लोकतंत्र है, यहाँ तो इसका गला उठ जाएगा। यहाँ कैसा हो रहा है, हर एक को मतलब क्या अपने मजहब के मुताबिक रहने का यहाँ पे आज़ादी है, अपने मजहब के मुताबिक अमल करेंगे, रहेंगे। अल्लाह अकबर कबीरा, लोग अपनी मतलब मुसलमान अपनी कमज़ोरी का रोना रो रहे थे, हाई कोर्ट सुप्रीम कोर्ट जा रहे थे। गैर तो बेशर्मो, तुम अल्लाह अकबर दूसरों के दरवाज़ों पे दस्तक देते फिर रहे थे। अमीरों तुम्हें क्या हो गया, तुम अल्लाह अकबर इसका जवाब हाई कोर्ट से जाके नहीं देते, सुप्रीम कोर्ट में जाके नहीं देते। जब तुम्हारी बेटियों की चादरें छीनने की बातें हो रही थी, उनको अल्लाह अकबर हिजाब के साथ क्लास में रोकने की बातें हो रही थी, तो तुम्हें चाहिए था अमली जवाब देते और अपने पैसे को खर्च करते, स्कूल बनाते जहां आपकी बेटियां ही बेटियां पढ़ती नजर आती। अल्लाह अकबर कबीरा, बड़े बड़े स्कूल खोल देते। आप जो है अमल से जवाब दीजिए, अमली मैदान में आइए। मुसलमान सोया हुआ है, मुसलमान गफलत की चादर तान के सोया हुआ है। मैं अर्ज कर रहा था, नौजवानों फाउंडेशन बनाओ, नौजवानों गरीबों की मदद करो। अल्लाह अकबर कबीरा, चेहरे देख के सलाम मत करो।
عرض کر رہا تھا مسلمان کے مسلمان پہ کچھ حق ہوتے ہیں، وہ بیمار ہو جائے اس کی عیادت کو دیکھ جانا چاہیے، وہ سلام کرے تو جواب دینا چاہیے، میں کیوں اس کو سلام کروں گا، یہ مجھے سلام نہیں کرتا، جواب دے دیا تو سلام کر دیا تو جواب دینے تیار نہیں ہیں۔ عزیزان ملت اسلامیہ، اگر سلام کرے تو جواب دینا ضروری ہے، اور اگر مسلمان مر جائے تو اس کی نماز جنازہ پڑھنا بھی اس کا ایک حق ہے۔ آج ہماری قوم کے جوان بزرگ جاتے ہیں نماز جنازہ میں، دفن میں جاتے ہیں لیکن نماز جنازہ نہیں پڑھتے، الگ ہو کر کے سائڈ ہو جاتے ہیں۔ میں ان سے پوچھنا چاہتا ہوں، یہ آپ کے اوپر حق تھا، آپ کو چاہیے تھا آپ نماز پڑھتے، اگر وہ مرنے والا نیک تھا تو اس کی پڑھتے آپ بخشے جاتے، اور اگر آپ میں کوئی نیک تھا وہ گنہگار تھا تو آپ کی وجہ سے وہ بخشا جاتا۔ ایک نہ ایک کا فائدہ ہونا کرم تھا، ایک نہ ایک کا ضرور فائدہ ہوتا، یا تو اس کا ہوتا یا آپ میں سے ہوتا۔ عزیزان ملت اسلامیہ، لیکن اس میں جو ماں باپ کی بھی مطلب کیا ہے کمی ہے، اس میں ماں باپ نے اپنی اولاد کو ایسی راہوں پہ نہیں چلایا جن راہوں پہ بچے حضور کے عاشق بنتے، جن راہوں پہ بچے حضور کے غلام بنتے، جن راہوں پہ چل کے بچے حضور کے سچے غلام بن جاتے، حضور کے عاشق بن جاتے، ان راہوں پہ چلاتے جن راہوں پہ چلنے کے لیے امام احمد رضا خان نے کہا، ان راہوں پہ اپنے بچوں کو چلاتے، جن راہوں پہ چلنے کے لیے مفتی اعظم ہند کہہ کر کے گئے، استاذ زمن کہہ کر کے گئے۔ امام کہتے ہیں جان ہے عشق مصطفیٰ روز فضو کرے خدا، جس کو ہو درد کا مزہ نازے دوا اٹھائے کیوں، پھر کے گلی گلی تباہ ٹھوکریں سب کی کھائے کیوں، دل کو جو عقل دے خدا تیری گلی سے جائے کیوں۔ استاد زمن بولے اللہ اللہ شہ کونین جلالت تیری، فرش کا عرش تک جاری ہے حکومت تیری۔ مفتی اعظم ہند بولے رسول انہی کا تو مزدہ سنانے آئے ہیں، انہی کے آنے کی خوشیاں منانے آئے ہیں، جو گر رہے تھے باہوں نے ان کو تھام لیا، جو گر چکے یہ ان کو اٹھانے آئے ہیں۔ نصیب تیرا چمک اٹھا دیکھ تو نوری عرب کے چاند لہت کے سراہنے آئے ہیں۔ ضرورت اس بات کی ہے آپ اپنے بچوں کو ان راہوں پہ چلائیں جن راہوں پہ چلنے کے بعد حضور کا عشق آتا ہے، جن راہوں پہ چلنے کے بعد اہل بیت کا پیار آتا ہے، جن راہوں پہ چلنے کے بعد صحابہ کی محبت آتی ہے۔ عزیزان ملت اسلامیہ، اپنے بچوں کو پڑھائیں، ان کو نماز بھی آنا چاہیے، نماز جنازہ بھی آنا چاہیے۔ بیٹا دیکھ رہا ہے باپ کی میت پڑی ہے، نہ نہلا رہا ہے، نہ کفن پہنا رہا ہے، نہ نماز جنازہ پڑھ رہا ہے، دور کھڑا ہے، لیکن اللہ اکبر میں مبارکباد دیتا ہوں ایسے ماں باپ کو، ایسے باپ کو جس نے اپنے بیٹے کو آدھی روٹی کھا کر کے اللہ اکبر پڑھایا، حضور کی شریعت کا عالم بنایا، حافظ قرآن بنایا۔ جب باپ کا بیٹا حافظ قرآن ہوتا ہے، وہ باپ مساری میں لیٹا ہوتا ہے، بیٹا آگے بڑھ کے اپنے باپ کی نماز جنازہ پڑھا رہا ہوتا ہے، ادھر یہ نماز جنازہ پڑھا کر کے فارغ ہوتا ہے، ادھر اس کے باپ کو قبر میں اتارا جاتا ہے، لوگ واپس آ جاتے ہیں، لیکن یہ بیٹا قرآن کھول کے اپنے باپ کی قبر کے سرحانے بیٹھ جاتا ہے، اللہ کو رحیم کہتا ہے، اللہ کو رحمان کہتا ہے، سورۃ البقرہ کی تلاوت کرتا ہے، سورۃ الملک کو پڑھتا ہے، یاسین شریف کو پڑھتا ہے، بیٹا پڑھتا جاتا ہے، رب کے دریائے رحمت میں بحر بحکرہ میں جوش پیدا ہوتا ہے، اللہ بخشش فرما دیتا ہے۔ اسکول میں پڑھنے والا بیٹا جنت دلائے کوئی گارنٹی نہیں، یونیورسٹی میں اللہ اکبر پڑھنے والا بچہ تجھے جنت دلائے کوئی گارنٹی نہیں۔ یقین کے ساتھ کہتا ہوں ٹوٹی چٹائی پہ بیٹھ کے قرآن مجید پڑھنے والا بچہ اگر عمل کرے گا قرآن پہ تو تجھے جنت میں لے کے جائے گا۔ نعرے تکبیر، نعرے رسالت، نعرے غوثیت، مسلک اعلیٰ حضرت زندہ باد زندہ باد۔ الٹے سیدھے پڑھ کے آ رہے ہیں، ہائی بریڈ ڈگریاں لے کے آ رہے ہیں، بولے میں وہاں سے لیا MBBS چوری کر کر کے لا رہے ہیں، خرید کے لا رہے ہیں، انہیں یہ بھی شعور نہیں نماز جنازہ کیسے ہوگی۔ DM تھا بیٹا، باپ مر گیا تو اللہ اکبر نماز جنازہ میں رومال بچھا رہا ہے، کسی نے کہا یہ کیا کر رہے ہو DM صاحب، بولے یار سجدہ کریں گے ماتھا میلا ہو جائے گا۔ اس وقت باپ رو رہا ہوگا مساری میں لیٹ کے، وہ کم بخت تجھے DM تو بنایا، کاش
تجھے حضور کی شریعت کا عالم بنا تھا. بے شک یہ ہم بن گئے تو یہ بھی نہیں پتا نماز جنازہ میں سجدہ نہیں ہوتا. اللہ اکبر کبیرہ. عرض کر رہا تھا لوگوں حضور کی شریعت پہ عمل کرو. عزیزان ملت اسلامیہ، یہ جو مہینہ چل رہا نا، یہ کون سا چل رہا؟ ربیع